बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। साफी पेंसिल के साथ मैं हूं जुल्करनैन शेख। मेरी आवाज से या मेरी आंखों से आपको ये लग रहा हो कि मेरी तबीयत खराब है तो बिल्कुल नासाज है, क्योंकि लाहौर के अंदर स्मोग ने अपने पंजे गाड़े हुए हैं और आपको सांस लेना भी महंगा है। सो इसके लिए मैं पहले एडवांस में माजरत खाऊं। मोहसिन नकवी जो कि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के चेयरमैन भी हैं, वजीर दाखिला भी हैं और आपको हर वक्त टीवी पर नजर आएंगे, उनको अब और बड़ी जिम्मेदारी जल्द मिलने जा रही है। जी हाँ, शहबाज शरीफ की जगह अब अगले वजीर आजम मोहसिन नकवी होंगे। क्यों होंगे, इस पर भी बात करेंगे। और मुझे क्यों लगता है ऐसा, मैं क्या, मेरे पास कोई जिन है या कोई मौक्कल है जो मुझे आके बता रहे हैं? कैलकुलेशन से मुझे ये लगता है। हो सकता है आपको मैं ये बात समझाने में, ये दलील देने में आपको कन्विंस कर सकूं। सो मोहसिन नकवी, अगर पिछली 5000 साल की इंसानी तारीख देखें तो उसमें मोहसिन नकवी एक ऐसा शख्स है जिन्होंने सबसे कम टाइम में सबसे ज्यादा तरक्की की है। मैं उनको जो जानता हूं वो उस वक्त जानता हूं जब वो सीएनएन के लिए काम करते थे, और फिर उन्होंने मीडिया हाउसेज बनाए। मेहनती वो बहुत हैं, ये तो मुझे पता है, और वाइब्रेंट भी है, नजर भी आपको आते हैं। तो पाकिस्तान की जो स्टैब्लिशमेंट है, उनको मियां शहबाज शरीफ और जो मौजूदा नून लीग की क्यादत है, वो किसी तरह काउंटर करती हुई नजर नहीं आ रही। जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जिस तरह नौजवानों को लेकर चल रही है और जिस तरह पाकिस्तान के अंदर नौजवान सोशल मीडिया के थ्रू वाइब्रेंट है, तो मोहसिन नकवी अब एक ऐसा करेक्टर है जिसको पाकिस्तान की शराफिया भी चाहती है कि इनको वजीर आजम बनाया जाए, और साथ साथ कख न रहे डोनाल्ड ट्रंप का। वो भी जीत गए, व्हाइट हाउस में आ गए। तो जो ट्रंप और कप्तान की यारी है, उसको अमरीकी हलकों में कोई काउंटर कर सकता है तो वो मोहसिन नकवी है। और क्या मोहसिन नकवी मौजूदा सियासी सेटअप में कितने एक वजीर आजम के तौर पर क्या कहते हैं, डाइजेस्टेबल है, इस पर भी आज हम बात करेंगे। सबसे पहले तो मैं कुछ थोड़ी सी चीजें आपको, दो तीन चीजें आपको खेल में दूंगा। पिछले एक डेढ़ हफ्ते में आपने देखा होगा कि आर्मी चीफ साहब गए हैं कोयटा में। अगर कोयटा धमाके के बाद, तो वहां पर आपको वजीर आजम साथ नहीं, मोहसिन नकवी नजर आएगा। आप देखें। और दूसरी तरफ जो पिछले एक हफ्ते के दौरान कुरम एजेंसी में क्या हालात रहे, क्या नहीं रहे, वहां पर वजीर आजम शहबाज शरीफ गए तो तारीफ है वो मोहसिन नकवी की कर रहे हैं। फिर पाकिस्तान की पार्लियामेंट की एक स्टैंडिंग कमेटी ने आईजी इस्लामाबाद को बुलाकर उन्हें लताड़ा। बेसिकली वो इनडायरेक्टली मोहसिन नकवी को लताड़ा था। उसको डिफेंड करने के लिए भी शहबाज शरीफ इस्लामाबाद के अंदर वो एक कैमरे वगैरह लगाए, सेंटर बनाया, वहां पर गए और वहां पर तारीफें भी मोहसिन नकवी की कर रहे हैं। उसकी वजह यह है कि उनको भी नजर आ रहा है कि एज ए कैंडिडेट अब मोहसिन नकवी एक स्ट्रॉन्ग कैंडिडेट है एज ए प्राइम मिनिस्टर उनकी जगह पर। तो फिर उसकी जरा तारीफें कर लेना, थोड़ा सा मामला पीछे चला जाए। अब आ जाते हैं मोहसिन नकवी को वजीर आजम बनने के लिए प्रैक्टिकली क्या चाहिए। इस वक्त मौजूदा हुकूमत पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज और पीपल पार्टी, ये दो बड़ी जमातें, और साथ जो छोटी मोटी एमक्यूएम और बाकी हैं, वो काफ लीग है, उनके तमाम की एक इत्तेहादी हुकूमत है। आपको अच्छी तरह याद होगा कि कई बार जो सदर हैं पाकिस्तान कि जनाब मोहतरम आसिफ अली जरदारी साहब, वो मोहसिन नकवी साहब को अपना बच्चा कह सके। यानी कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से मोहसिन नकवी को वजीर आजम बनाने पर मेरा नहीं ख्याल कि कोई एतराज होगा। रही नून लीग की बात, वो तो वैसे किंग्स पार्टी है, आपको पता ही है कि जब जिस तरफ 17, वैसे वो पीटीआई वाले कहते हैं जी 17 सीटों के साथ हुकूमत कर रही है, 45 है, 50 है, अल्लाह जाने। लेकिन ये मुझे अच्छी तरह पता है कि जो पीछे ट्रैक रिकॉर्ड है, जो हिस्ट्री है, तो वो किंग्स पार्टी है। उसको जब आवाज आएगी उनके एमएनएज को कि किस तरफ जाना है, चूं चां भी नहीं होगी। और मेरा ख्याल है कि अगर मोहसिन नकवी साहब जितनी, क्योंकि वो पंजाब में निगरान वजीर आला रहे हैं और 90% इस वक्त पंजाब के आईजी से लेके ब्यूरोक्रेसी वही चल रही है जो मोहसिन नकवी साहब की लगाई हुई थी, चाहे यहां पे वजीर आला मरियम नवाज आ गई। तो मियां नवाज शरीफ साहब को भी मनाना मुश्किल नहीं होगा कि उन्हें, अगर उनकी बेटी को पंजाब पाकिस्तान का सबसे बड़ा सूबा वो दे ही रखा जाए, तो वो भी इस बात पर मान जाएंगे। अब आप और मैं भी कभी थोड़ा सा नाकिस दिमाग का ना, आप ये सोच रहे होंगे यार ये तो मोहसिन नकवी तो सेनेटर है, ये वजीर आजम कैसे बनेगा? तो भाई आपको मैं एक मिसाल बताता चलूं। जब सदर मुशर्रफ साहब की हुकूमत थी यहां पर, और वो वर्दी के साथ सदर थे, अब तो हम जरा मतलब हमें दिखावे की डेमोक्रेसी है। उस वक्त सदर मुशर्रफ साहब के दौर में मीर जफरुल्लाह जमाली साहब वजीर आजम थे, और उन्होंने कोई एक दो गुस्ताखियां कर दी, जिसके बाद सदर मुशर्रफ को वो एज ए वजीर आजम बिल्कुल पसंद नहीं थे। तो उस वक्त फौरी तौर पर यह फैसला किया गया कि उनकी जगह वजीर आजम कौन होगा। तो उस वक्त पाकिस्तान के जो वजीर खजाना थे जनाब शौकत अजीज साहब, वो भी सेनेटर थे, और यह फैसला किया गया कि इनको वजीर आजम बनाना है। अमरीका बहादुर भी इस पर राजी था। तो
پھر ان کو چکوال کے ایک حلقے سے ایم این اے کا الیکشن لڑوایا گیا، اور جب تک جب بھی کوئی سیٹ فارغ ہوتی ہے تو وہاں پر ایک الیکشن پروسیجر ہے، اتنے دن بعد الیکشن ہوگا، اتنے وہ جو ہمارا ٹوپی ڈرامہ ہے، ہونا تو وہی ہوتا ہے، کس نے جیتنا ہے۔ اس ڈرامے کے لیے جو 3 مہینے کا ٹائم تھا، اس 3 مہینے کے لیے جناب چودھری شجاعت حسین صاحب کو نگران ٹائپ وزیر اعظم لگایا گیا تھا، اور پھر جناب شوکت عزیز صاحب نے وہ سیٹ جیتی، اور پھر وہ وزارت عظمیٰ کے منصب پر آ کر برجمان ہو گئے۔ تو یہ جو سوچ رہے ہیں نا کہ میں جو بات کر رہا ہوں محسن، ایک سیٹ خالی کرا کے انہیں ایم این اے بنانا، یہ تو کوئی کام ہی نہیں۔ محسن نقوی صاحب کو وزیر اعظم بنانے کی ایک اور وجہ، جو بڑی وجہ ہے، وہ ڈونلڈ ٹرمپ ہے۔ کک نہ رہے، وہ جیت گیا اور وائٹ ہاؤس میں آ گیا، اور کپتان سے اس کی یاری بھی ہے۔ تو امریکی حلقوں میں اگر کوئی پاکستانی موجودہ گورنمنٹ کے سیٹ اپ میں سے کوئی شخص پاکستانی جس کی امریکی حلقوں میں نو ہو ہے، سلام دعا ہے، یا ان کے ساتھ وہ بات چیت کر سکتا ہے، تو وہ کریکٹر بھی صرف اور صرف ایک ہے، اس کا نام ہے محسن نقوی۔ سو یہ تمام تر عوامل محسن نقوی صاحب کے حق میں جا رہے ہیں کہ وہ جلد جلد موجودہ سیٹ اپ میں وزیر اعظم کے طور پر دیکھے جائیں گے۔ یہ میں پریڈکشن کر رہا ہوں، اور جب یہ ثابت ہوگی تو میں یہی ویلاگ دوبارہ آپ کے لیے اپلوڈ کروں گا، اور میں یہ ثابت کرنے کی کوشش کروں گا کہ میں نے کیا کہا تھا۔ جو باتیں میں اس وقت کر رہا ہوں آن پیپر میرے پاس کچھ نہیں ہے، پر میں جو کیلکولیشن کے ساتھ کر رہا ہوں، مجھے یہی نظر آ رہا ہے کہ اس وقت پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ، میاں شہباز شریف، اب وہ ظاہری بات ہے بوڑھے بھی ہو گئے ہیں، سنے وہ بیمار بھی ہیں، اللہ انہیں صحت دے، عمر کا کسی وقت وہ شہباز سپیڈ تھے، اور ان کا یہ لقب بھی محسن نقوی نے محسن سپیڈ کا لیا۔ تو وہ آپ کو وائبرنٹ نظر نہیں آ رہے، وہ نہ اتنے ایکٹیو ہیں، بس انہوں نے واری لینی تھی، میرا خیال ہے بطور وزیر اعظم وہ واری لے لی انہوں نے۔ اور مجھے یوں لگتا ہے کہ پاکستان ویسے بھی ان سے جو کام لینے تھے 26ویں آئینی ترمیم کے ہوں یا سروسز چیف کی ایکسٹینشن کے ہوں، وہ سارے کام لے لیں، اب ان کی ہمیں اتنی ضرورت بھی نہیں ہے۔ اور اگر کوئی پاکستان کی پولیٹیکل پارٹیز جو گورنمنٹ میں ہے، اس میں سے آپ کو ایکٹیو پورشن ہے، تو وہ پاکستان پیپلز پارٹی نظر آئے گی، اور بلاول بھٹو زرداری صاحب تو اگلی واری لینے کے لیے یقین دہانی کرا چکے ہیں نا ان کو۔ تو اس واری میں تو ان کو آپ جدھر مرضی کھڑا کر لیں، وہ سلوٹے ماریں گے، وہ ظاہری بات ہے اس پر راضی ہوں گے۔ جو باقی بڑی جماعتیں، ایم کیو ایم کے بھی محسن نقوی صاحب سے بڑے اچھے مراسم ہیں، انہوں نے ایم کیو ایم کو بڑا اوبلائج کیا ہوا ہے، اور وزیر داخلہ بڑا اوبلائج کیا ہوا ہے۔ اور پھر اس کے بعد کاف لیگ تو بنائی ہی محسن نقوی تھی۔ یہی محسن نقوی صاحب کا کردار اگر نہ ہوتا تو کس طرح عمران خان کے خلاف تحریک عدم اعتماد لائی جاتی، کس طرح کاف لیگ میں پھوٹ پڑتی، اور کس طرح کاف لیگ کے ووٹوں کو تحریک عدم اعتماد کے طور پر استعمال کر کے نہ صرف وفاق بلکہ پنجاب کی حکومت بھی ہلا دی گئی تھی۔ یہ تو اور بات ہے کہ بعد میں ملی، اور پھر خان صاحب نے ایک میرے خیال میں بہت ہی غلط سیاسی ڈیسیژن لیا جب انہوں نے پنجاب اور کے پی کے کی اسمبلیاں ریزالو کروا کے وزارت اعلیٰ چھڑوائی۔ بہرحال یہ ان کا اپنا فیصلہ ہے۔ میں اس بات کو اب وہ ایک بار پھر ریپیٹ کروں گا، جس طرح شہباز شریف بار بار محسن نقوی کی تعریف کر رہے ہیں، اس کا یہ مطلب ہے کہ تعریف سے یار میں مان رہا ہوں چھوڑ دیں۔ جس طرح محسن نقوی صاحب اب پاکستان کی تمام تر سائڈوں پر ایکٹیو ہیں، اور جس طرح اب جب ڈونلڈ ٹرمپ جنوری کے اندر وائٹ ہاؤس سنبھال لے گا، اور یہ اندھے کو بھی پتا ہے کہ اس کی اور اس کی فرسٹ لیڈی میلانیا ٹرمپ کی عمران خان کے ساتھ کتنی اچھی سلام دعا ہے، اور اگر وہ امریکی صدر اگر یہ چاہے گا کہ عمران خان جیل سے باہر آئے، تو یہ جو آپ کو ہوائیاں نظر آ رہی ہیں نا، احسن اقبال فلانا خواجہ آصف، یہ ساری وہیں پہ ختم ہو جائیں گی۔ امریکی صدر جب چاہتا ہے تو پاکستان جیسے ممالک ہم ہل سکتے ہیں؟ بالکل نہیں ہل سکتے۔ سو اس بات کو کاؤنٹر کرنے کے لیے اگر کوئی بندہ پاکستان کے موجودہ حکمران سیٹ اپ میں سوٹیبل ہے تو وہ محسن نقوی ہے، جس کی نہ صرف امریکہ کے اسٹیبلشمنٹ میں امریکی جو وزارت خارجہ ہے وہاں پر جتنے بھی امریکن تھنک ٹینکس ہیں، ان کو اگر کسی موجودہ حکومت کے سیٹ اپ میں کسی بندے کا کوئی اگر ایکٹیو رابطہ ہے تو وہ محسن نقوی ہے۔ سو محسن نقوی صاحب، اب مجھے لگتا ہے کہ ان کو یہ جاب دینے کا فیصلہ جلد آپ کو نظر آئے گا، اور ماحول پورا بنایا جا رہا ہے، اور اب جلد ہی کچھ جو ٹیکنوکریٹک سینس میں آپ کو تبدیلیوں کی بات کی رہی ہے بالکل نہیں ہوگی۔ دکھاوے کے لیے ہمارے پاس یہی جمہوریت ہوگی، اور آپ کو جلد نظر آئے گا کہ پاکستان کی وزارت عظمیٰ کے لیے ایک نیا چہرہ محسن نقوی صاحب کی شکل میں سامنے آیا ہے۔ بہت شکریہ۔